हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हम्माद अली है। कुछ नई अपडेट्स के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के और पाकिस्तानी तालिबान के आपस में मुज़ाकरात जारी हैं। इन मुज़ाकरात को जनरल फैज़ हमीद जो कोर कमांडर हैं पेशावर के, वो लीड कर रहे हैं। कल जो है वो एक मीटिंग हुई है जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमारे आर्मी चीफ़ जनरल क़मर बाजवा साहब, उसके अलावा जनरल फैज़ हमीद भी शरीक हुए। और इस मुज़ाकरात पे जो बात हो रही थी, जब मुज़ाकरात का जो टाइम था जब वो ख़त्म हुआ है, उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जनरल फैज़ हमीद को एक बहुत बड़ी ऑफ़र की है। और वो ऑफ़र ये की है कि उनको कहा गया है कि हम आपको ISI का चीफ़ बनाना चाहते हैं और वक्त आएगा तो उसके बाद हम आपको आर्मी चीफ़ भी बना देंगे, मगर इसके लिए उन्होंने कुछ शराइत रखी हैं जिनको सुनकर जनरल फैज़ हमीद ने इस ऑफ़र को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है। ऑफ़र क्या की गई थी जनरल फैज़ हमीद को? उनको कहा गया था कि आपको PDM का साथ देना है और उसके बाद इमरान ख़ान को जो PTI है उनको 50 सीटों तक महदूद करना है। तो जनरल फैज़ हमीद ने जिसका रिप्लाई ये किया है, उन्होंने कहा है कि देखें, मैं पाकिस्तान के लिए सब कुछ कर सकता हूँ, पाकिस्तान के लिए काम करना हो तो आप मुझे कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, मगर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए मैं कोई इन्वॉल्व नहीं होना चाहता, मैं इसमें नहीं पढ़ना चाहता। हाँ, पाकिस्तान के लिए आप मुझे जहाँ चाहेंगे वहाँ हाजिर पाएंगे। तो ये जनरल फैज़ हमीद ने ये बात कही है। दूसरी तरफ मैं आपको बताऊं, MQM और PP का जो मुआहदा हुआ था इमरान ख़ान की गवर्नमेंट को गिराने के लिए, तो PP ने बहुत सारी चीज़ें ऑफ़र करी थी MQM को, बहुत सारे लॉलीपॉप दिए थे कि अगर आप हमारे साथ आ जाते हैं तो हम आपको गवर्नरशिप देंगे, मेयरशिप देंगे, और बहुत सारी ऑफ़र्स की थी। और हमेशा की तरह MQM को दोबारा मामू बना दिया गया है। PP अपने वादों से मुकर गई है, कोई जो वादा किया था वफ़ा नहीं कर रहे हैं। तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है पाकिस्तान, वो उन्होंने शहबाज शरीफ से रब्ता किया है और उनसे कहा है कि आप इसमें सालिस का रोल अदा करें, क्योंकि आपके कहने पर हम लोगों ने पीपल्स पार्टी से मुआहदा किया था और उन पर यकीन किया था। तो शहबाज शरीफ ने यकीन दिलाया है कि जो आपसे वादे किए गए हैं वो पूरे किए जाएंगे और जितने आपके मुतालबात थे वो हम पूरे करेंगे। अब देखें वो टाइम कब आता है कि उनके मुतालबात पूरे करें। असल में बात यह है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो कराची को किसी ज़माने में ओन करती थी, अभी भी ओन करते हैं, कहते हैं कि कराची हमारा है, मगर अलमिया ये है कि ये हमें ये वज़ारत चाहिए, हमें वो वज़ारत चाहिए। 14 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। आपने अभी तक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से कुछ नहीं सुना होगा। इतनी शदीद महंगाई हो गई है, इतनी शदीद महंगाई हो गई है, लोग रो रहे हैं, घरों में खाने के लिए आटा नहीं है, कोई सामान नहीं है, मगर आपने अभी तक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से कुछ भी नहीं सुना होगा। मैं पीपल्स पार्टी की बात इसलिए नहीं कर रहा, वो कराची को कभी रिप्रेजेंट नहीं करते थे, मगर मुत्तहिदा वाले हमेशा ये क्लेम करते हैं कि कराची हमारा है, कराची उर्दू स्पीकिंग वालों का है। अभी इलेक्शन आना शुरू होंगे तो ये फ़ौरन उर्दू स्पीकिंग कार्ड खेलना शुरू कर देंगे, मगर जो लोगों की परेशानियां हैं उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। बस इनको या तो गवर्नरशिप चाहिए, या तो मेयरशिप चाहिए, या कोई ऐसा ओहदा चाहिए जहां से इनका अपना ज़ाती काम या इनकी कैबिनेट का ज़ाती काम चलता रहे। दूसरी तरफ मैं आप लोगों को एक अजीब बात बताऊं कि चाइना, जिसको कहा जाता है कि ये पाकिस्तान का अटूट अंग है, मतलब पाकिस्तान का पक्का दोस्त है, सच्चा दोस्त है, शहद से ज़्यादा मीठा और हिमालय से ज़्यादा बड़ी इसकी गहरी दोस्ती है, उसने अब पाकिस्तान को साइडलाइन लगाना शुरू कर दिया है, क्योंकि वाज़े तौर पर उनके जहन में ये बात आ गई है कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका का साथ नहीं छोड़ सकता। ये पाकिस्तान जो है वो हमेशा ग़ुलाम रहना पसंद करता है। इस वजह से अब पाकिस्तान को उन्होंने काटना शुरू कर दिया है अपने मामलात से। अभी ब्रिक्स एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, एक समिट हो रहा है, जिसके अंदर बड़े जो मुल्क हैं, दुनिया के बड़े ममालिक हैं, जो इकॉनमी तौर पर स्ट्रॉन्ग हैं इकनॉमिकली, उसके अंदर जो है वो पाकिस्तान को उन्होंने साइडलाइन लगा दिया है। इवन दो कि उन्होंने इंडिया को भी इसके अंदर मदऊ किया है।
یہ دنیا کی بڑی معیشتیں ہیں جس کے اندر برازیل بھی ہے، اور اس میں 18 ممالک کو کال کرتے ہیں، مگر فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کو انہوں نے نکال کر باہر کر دیا ہے۔ وہ اس لیے کہ پاکستان، ان کو پتہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ آئی ہے یہ امریکہ کے آشرواد سے آئی ہے، اور امریکہ کے کہنے پر ایسا ہوا ہے کہ یہ گورنمنٹ لائی گئی ہے۔ تو انہوں نے اس دفعہ، اب دیکھیں آگے چل کر پاکستان کے ساتھ، پاکستان کو چائنا کی اشد ضرورت ہے ہر معاملات کے اندر، کیونکہ امریکہ کا یہ رویہ رہا ہے، یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو یوز کرتا ہے، ٹیشو پیپر کی طرح یوز کرتا ہے، چاہے افغانستان کا معاملہ ہو، چاہے کوئی اور معاملات ہوں۔ یہ ہمیشہ ان کی عادت ہے کہ پاکستان کو یوز کریں گے اور یوز کر کے پھینک دیں گے، مگر پاکستان کی جو ایلیٹ کلاس ہے وہ اس بات کو کبھی نہیں سمجھتی ہے۔ وہ ہمیشہ یہی چاہتی ہے، کیونکہ امریکہ سے ان کی جیبیں بھرتی ہیں، کہ وہ اپنا کام نکالتے ہیں، ان کو پاکستان کی کوئی پرواہ نہیں ہے، پاکستانی عوام کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کو خالی اپنی پرواہ ہے، اپنے بینک اکاؤنٹس کی پرواہ ہے۔ جہاں چائنا ہر موقع پر آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اس کو ناراض کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، ناراض کرنے کی ٹھان لی ہے۔ یہ جو جا کر اتنا چیخ رہے ہیں کہ ہم 2.5 ارب ڈالر لے کر آ گئے ہیں، 2.5 ارب ڈالر لے کر آ گئے ہیں، تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں اور بہت وثوق کے ساتھ بتاتا چلوں کہ یہ 2.5 ارب ڈالر جو ہے، یہ جو بڑے بڑے بینکس ہیں انہوں نے پاکستان کو ہائی سود کے اوپر، بہت زیادہ انٹرسٹ ریٹ کے اوپر قرضہ دیا ہے۔ یہ کوئی چائنا کی گورنمنٹ سے نہیں آیا ہے، ایون دو کہ چائنا جنرل قمر باجوہ بھی چائنا گئے تھے اور وہاں سے ان کو بھی کوئی جواب نہیں ملا، تو یہ وہاں کے بینکوں سے جا کر قرضہ لے کر آئے ہیں۔ تو یہ حالت ہو گئی ہے پاکستان کی اب چائنا کے ساتھ تعلقات کی۔ دوسری طرف میں آپ کو بتاؤں، تقریباً پاکستان جو ہے وہ برائے فروخت ہے۔ چائنا جو ہے وہ آپ کا کہ الیکٹرک لینا چاہتا ہے، سعودی عرب اور دوسری جو عرب ریاستیں ہیں وہ آپ کا PIA لینا چاہتی ہیں، امریکہ جو ہے وہ روزویلٹ ہوٹل جو ہے وہ لینا چاہتا ہے، رشیا آپ کا اسٹیل مل لینا چاہتا ہے۔ اچھا، وہ ہے ایسا لینا اس طرح چاہتے ہیں کہ یہ حکومتیں لینا چاہتی ہیں، یہ کوئی کمپنی نہیں لینا چاہتی۔ تو یہ حکومتیں جب چیزیں لیتی ہیں تو یہ بہت زیادہ خطرے کا الارم ہوتا ہے، کیونکہ جب چاہیں، جس ٹائم چاہیں، یہ آپ کو مفلوج کر دیتے ہیں۔ اب آپ سپوز کریں کوئی عرب ملک آپ کا PIA لیز پہ لے لیتا ہے، آپ اس کو دے دیتے ہیں، کیونکہ وہاں کی حکومتیں لے رہی ہیں اور آپ کا ایک دم سارا نظام وہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو آپریٹ نہیں کرنے دیتے، تو پورا PIA ٹھپ ہو جاتا ہے آپ کا۔ اس طرح کی الیکٹرک ہے، چائنا چاہتا ہے کہ ہم جو ہیں آپ کی جو انڈسٹری ہے وہاں پر بجلی نہیں دیں گے، تو آپ کا پورا نظام ٹھپ ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ایک بڑا الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کے لیے کہ اس حکومت کے اندر پاکستان کی بولی لگنا شروع ہو گئی ہے۔ دوسری طرف عمران خان نے دوبارہ جولائی کے اندر جلسے کی کال دی ہے، وہ پریڈ گراؤنڈ اسلام آباد میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، بہت جلد وہ نکلنا چاہ رہے ہیں۔ بعض دفعہ میں بیٹھ کر یہ سوچ رہا ہوتا ہوں کہ پتہ نہیں اللہ پاک کو پاکستان میں ایسی کیا چیز پسند آ جاتی ہے کہ کوئی نہ کوئی اللہ پاک بھیج دیتا ہے جو اس سوئی ہوئی قوم کو اٹھانے کے لیے اپنی دل، اپنا جان، اپنی ساری چیزیں لگا دیتا ہے، مگر یہ قوم ایسی ہے کہ اس کو اب سونے کی عادت ہو گئی ہے، کھونے کی عادت ہو گئی ہے اور رونے کی عادت ہو گئی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے نئی اپڈیٹ کے ساتھ ملاقات رہے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔